देकर शुक्र अदा करता रहता हूँ, मेरे अंदर माल की मोहब्बत नहीं आती है। वाह वाह वाह। क्योंकि इंसान को जिस दिन माल से मोहब्बत हो जाएगी वो उसको तबाह कर देगी। सुभान अल्लाह। और ये कितना तबाह करती है ये पूरी कौमों की तारीख पढ़ के देख लें। हमारे सामने इतना टाइम नहीं है कि वाक़यात बयान करूं, लेकिन ये वाज़ेह है कि इंसान माल की मोहब्बत में जानवरों से भी गया गुजरा हो जाता है। जल्लाम साहब कॉल को शामिल करते हैं। जी ज़रूर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम तमाम अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा आसिफ बात कर रहा हूँ, मैं कराची से। ठीक है। आपका प्रोग्राम में देख रहा हूँ, शुक्रगुजार हूँ आपका भी इस प्रोग्राम पे और आपकी बैकग्राउंड पे काम करने वाली टीम का भी। मेरा सवाल ये है कि मेरी अहलिया के पास 8 तोला सोना है, जिसमें 6.5 तोला के करीब उनके जहेज का है, बाकी मेरी तरफ से। और दूसरी बात यह है कि मुझ पर 1 लाख से ज़ायद रकम जो है वो कर्ज है। ठीक है। और कैश में मेरे पास कुछ भी सेविंग नहीं है, घर भी किराए का है। तो अब मैं अगर अपनी ज़कात जो है वो उस सोने पर, एक सवाल का जवाब तो मुझे प्रोग्राम के दौरान ही मिल गया कि जो वैल्यू लगेगी उस पर दूंगा, तो क्या उसमें से ये मेरी लायबिलिटी जो है 1 लाख रुपए से ऊपर जो रकम है मेरी बेगम के हक मेहर के अलावा, तो ये जो रकम है ये मुझे उसमें से माइनस करनी होगी, जो मुझ पे वाजिबुल अदा ज़कात की रकम बनेगी? मैं आपसे एक सवाल करना चाहूंगा, मेरी बात सुनिए, निकालना होगा। मेरी बात सुनिए। आप जो 1 लाख रुपया कर्ज बता रहे हैं, क्या उसको अदा करने की सलाहियत नहीं है? जी, उसको अदा करने की सलाहियत नहीं है। अच्छा ठीक है, तो उसका जवाब इतना है कि जिस किसी पर जितनी रकम कर्ज हो वो आप हैं, कोई ताजिर है, कोई है जिस पर कर्ज है और उसके पास अदा करने के लिए रकम मौजूद नहीं है, सलाहियत नहीं है, तो वो अपना निसाब बनाकर उतनी रकम जो कर्ज की है उसमें से माइनस कर दे, मिनहा कर दे, निकाल दे। अब उसके बाद जो बैलेंस, जो टोटल मीज़ान आएगा, वो अगर निसाब को पूरा होता है तो आपको ज़कात देनी है। आसान हो गया या कोई दुश्वारी? लोगों ने समझ लिया होगा। जितना आप पर कर्ज है वो लिखे आप, और आपका निसाब कितना बना। मसलन 1 लाख रुपया आपकी आमदनी है और 1 लाख रुपया कर्ज है, तो बराबर हो गया। आपने उतना ही आप पर कर्ज है तो आप वो निकाल देंगे, तो अब आप पर ज़कात नहीं रहेगी। लेकिन अगर वो रकम पास है और दे सकते हैं तो क्यों नहीं अदा कर रहे कर्ज? अगर कर्ज अदा नहीं कर रहे तो वो रकम काय के लिए आपने रखी हुई है? क्योंकि जब हम लेते हैं तो बड़े शेर होते हैं, कर्ज जब अदा करना होता है तो हम मुश्किल। एक सवाल निसार साहब, इनके जो अभी कॉलर थे उनसे मैंने एक सवाल और लिया है जो मैं चाहूँगा कि अपने तमाम नाजरीन, सामईन, बिलखुसूस ख़वातीन, ये मेरे जहेज का है, ये ससुराल से मिला है, जी, ये फलां का है, तो ससुराल को चाहिए, और जो उसूल होता है कि आपने दुल्हन को जो पहना दिया वो उसका हो गया, उसको मालिक बनाना चाहिए, ज़बानी भी कह के, और तोहफे की चीज़ हमेशा उसको मालिक बनाया जाता है। कल को ये कहें कि नहीं हमने तो सिर्फ शादी पर पहनाया था, है हमारा, ये बड़ा मसला हो जाता है। जी। शौहर घर में कोई चीज़ लाता है तो वो घर भर के इस्तेमाल के लिए लाता है, तो कह दे कि ये इस्तेमाल करना है, मालिक मैं हूँ, और या उनको दे दे कि तुम लोगों को दिया या तुम जानो, बीवी को दिया। कल को जब विरासत करनी होगी तो फिर तकसीम कैसे होगी? मुश्किल आएगी। बहुत मुश्किल। तो ये ससुराल वाले जो बहू को या दामाद को जो कुछ दें तो ये उनकी तोहफे ही की नीयत होती है, लेकिन वो तोहफे मालिक बनाना, उसके बाद ये ना कहें कि ये हमने दिया था, उसने दिया था, अब उसका हो गया, ये जहन में रहे। अगर वो नहीं है मालिक तो फिर उसके लिए मसला क्या होगा, कल को विरासत क्या होगी, ज़कात क्या होगी, ये झगड़ा हो जाता है। तो ये जहन में रहे। और बाकी मसला वाज़ेह किया। कोई और बात हो तो अल्लाह साहब, ये मसला पूछना चाहूँगा कि एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। हेलो जी जी बहन। वालेकुम, मैं टीनेजर हूँ
میں جاب لیس ہوں اور مجھے گفٹ میں بہت سارا گولڈ ملا ہے. ٹھیک تو ہے. وہ میرے اوپر زکوٰۃ بنتی ہے, تو پھر زکوٰۃ میں خود دوں یا میرے ابو دیں؟ ٹھیک ہے. میں صحیح طرح سن نہیں سکا, انہوں نے کہا گفٹ ملا ہے؟ جی گفٹ ملا ہے. وہ اچھا جی, گولڈ. وہ پیور گولڈ, ذهب, خالص سونا, یا جو بھی آپ کے ہاں اس کے لیے لفظ طلائی کے لفظ بھی ہوتے, کیونکہ سونا ہمارے ہاں نیند کے لیے بھی ہوتا ہے نا, سلیپ اس کے لیے. وہ جس طرح کہتے ہیں کہ ڈاکو گھر میں آ گئے تھے اور انہوں نے گھر والوں سے کہا سونا کہاں ہے, تو ان کا جہاں مرضی سو جاؤ, تو وہ سونا بھی سونا کہلاتا ہے. بہرحال تو میں یہ چاہوں گا آپ کو واضح کر دوں کہ آپ اگر بالغ ہیں, جاب لیس ہونا کہ پہلے جاب کرتی تھی اب نہیں کرتی, یا یہ کہ والدین کے اب زیر کفالت ہیں, یعنی آپ کے تمام اخراجات والدین یا گھر والے اٹھاتے ہیں, اور آپ بالغ ہیں اور آپ کو وہ مل گیا تو آپ والدین کو دے دیں, ان کی ملکیت بنا دیں, پھر وہ آپ کا نہیں ہوگا. اگر آپ کی ملکیت میں اور آپ بالغ ہیں تو جتنا ہے اس پر سال گزرنے کے بعد آپ نے زکوٰۃ دینی ہے, کیونکہ تحفہ ملا ہے یا آپ نے خریدا ہے. چوری کی بات نہیں کر رہا ہوں, چوری والا نہیں, لیکن آپ کے پاس ہے تو وہ آپ مالک ہیں. مال حرام کا مسئلہ آنا چاہیے تھا, وہ کسی نے نہیں پوچھا کہ جی ناجائز آمدنی ہے, بتے کی آمدنی ہے, ذخیرہ کیا ہوا تھا, ناجائز آمدنی ہے, اس پر کیا کریں. تو وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے ناجائز حاصل کیا ہوا ہے, اس سے خیرات کر دیں گے, نیکی کا کام کریں گے, تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بالکل 1%. بلکہ میں بہت سخت لفظ کہنا چاہتا ہوں, ناپاک کپڑے کو پیشاب سے دھو دینا, مزید ناپاکی بڑھے گی. اللہ یہی ہے نا. حرام ہے آپ کے پاس وہ پیسہ, آپ کا نہیں ہے, تو آپ بغیر ثواب کی نیت کے غریبوں کو دے دیں. ٹھیک ہے. بینک سے ملا ہوا سود ہے, آپ کے پاس لاٹری ہے, جوئے کا پیسہ ہے, غلط کمائی ہے, بھتہ ہے, ناجائز ہے, آپ اس کے مالک نہیں ہیں. اوہو. تو وہ فوراً اپنے سے دور کیجئے اور بغیر ثواب کی نیت کے چیریٹی میں دے دیں. جس کو بھی دینا ہے چیریٹی میں فوراً دے دیں بغیر ثواب کی نیت کے. لیکن یہ سمجھیں کہ نہیں جی یہ میں کما رہا ہوں, اب وہ ملاوٹ والی کمائی ہے, یہ جھوٹ والی کمائی ہے, غلط کہہ کے بیچا ہے, اور اس کو کہیں گے کہ میں اس میں سے خیرات کروں, حج کروں, صدقہ کروں. یہ سوچ بڑی غلط ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے. زکوٰۃ کو مال کا میل کہا گیا. اللہ کی راہ, یہ بھی کہتے ہیں مال کہا گیا, تو کیا مال کا جو میل ہے وہ غریبوں کو دیتے ہیں, مسکینوں کو دیتے ہیں؟ میل سے مراد وہ جو دل میں آ جاتی ہے, اوہو. اس کی محبت کی وجہ سے, مال کی محبت کی وجہ سے جو دل میں میل آ جاتی ہے اس کو صاف کرتا ہے. یہ آپ نوٹ دھوتے ہیں, یہ جو دل میں آپ کے میل آ جاتا ہے یہ اس کی دھلائی کے لیے ہے کہ اس میل سے بچیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے آپ کے دل میں صفائی رہے, میل نہ آئے. کسی کمرے میں کچرا ہو میں رہنا پسند کروں گا؟ بالکل. تو جہاں مال کی محبت ہوگی وہاں اللہ کے جلوے کہاں سے آئیں گے؟ تو دل تو اللہ کے لیے عرش. واہ سبحان اللہ. قلب المؤمن عرش اللہ تعالی, مومن کا دل اللہ کا عرش. تو اس میں مال کی محبت نہیں ہونی چاہیے, اس میں رب کی محبت ہونی سبحان چاہیے, اللہ. اس کے رسول کی, اس کے پیاروں کی. ایک کالر موجود ہیں علامہ صاحب اجازت. ناظرین کرام, لیکن ایک وقت ہو چکا ہے, کال بعد میں لیں گے, لیکن وقت ہو چکا ہے ایک مختصر وقفے کا. آپ کہیں نہیں جائیں گے, ہم لوٹ کر آتے ہیں کچھ ہی لمحوں کے بعد, آپ یہیں رہیے گا. خوش آمدید ناظرین کرام. ہم بات کر رہے تھے زکوٰۃ کی, کہ زکوٰۃ ایک مالی عبادت کا نام ہے. کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ جسمانی عبادت جتنی کروائیں وہ کرتا ہے, لیکن مالی عبادت کی بات آتی ہے تو دل میں بخل پیدا ہو جاتا ہے. ناظرین کا پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن, کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کنزا بول رہی ہوں لاہور سے. جی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال کیجیے.
मेरा सवाल ये है कि ज़कात जो है वो एक ही इंस्टॉलमेंट में हमें करनी चाहिए या इंस्टॉलमेंट्स में भी करवा सकते हैं या इकट्ठे ही देनी चाहिए, ठीक या है। जब हमारे पास तो हम तब दे सकते हैं? ठीक है, ठीक जी अल्लामा साहब। जी, इसमें कोशिश ये करें कि देर ना हो, यानी पेशगी देना तो बहुत अच्छी बात है सुभान अल्लाह, कि आपको इकट्ठा मालूम हुआ कि नहीं तो आपने कभी 10 दिए, 50 दिए, 100 दिए, पेशगी एडवांस दे रहे हैं जिसको कह रहे हैं, और साल के आखिर में शुमार कर लिया कि पूरी हो गई है या कुछ रह गई है। लेकिन ये कि आज की तारीख में ज़कात पड़ गई है, लेकिन सोच रहा हूँ कि रोक लूँ तो मुझे याद रहे ना रहे, पिछलों को मालूम हो ना हो, ज़कात का पैसा मेरी असली रकम में तो मिला ना रह जाए, वरना उसको भी ले डूबेगा। तो देर ना करे, ठीक है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके दिया जा सकता है। यानी वक्त आने से पहले पहले मुकम्मल कर दें। कोशिश ये करे, अगर कहीं थोड़ा सा मालूम हुआ महीने 2 महीने बाद किसी ऐसे अजीज को देना है जो महीने बाद की है, तो वो उतना कर ले, लेकिन खाम खा देर ना करे, उसमें गुनाह होता है। हमारे नुमाइंदे इस वक्त कोयटा में मौजूद हैं, आरिफ महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आरिफ महमूद साहब? ठीक ठाक? अल्लाह करम, शुक्र अल्लाह का जी। कोयटा में क्या जोश और जज्बा देखते रमदान का? हाँ जी, जैसे मुल्क के दीगर शहरों में रमज़ान की आमद के साथ ही लोगों का जोश खरोश बढ़ जाता है, इसी तरह कोयटा में भी लोगों का जोश और जज्बा बहुत ज़्यादा है। इस वक्त जो है हम कोयटा के मारूफ इलाके बादशाह खान चौक पे मौजूद हैं। यहाँ लोगों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त इफ्तारी की ख़रीदारी में मसरूफ़ है। यहाँ पे सब्ज़ी मार्केट है, गोश्त मार्केट है और दूसरे ख़रीदारी के मराकज़ हैं। चूँकि दिन भर मौसम गर्म रहा है और दिन को बाजार वीरान रहे हैं, इस वक्त जैसे ही सूरज ढलता जा रहा है और इफ्तारी का वक्त करीब आता जा रहा है, लोगों की तादाद बाजार में बढ़ती जा रही है और वो ख़रीदारी में मसरूफ़ हैं। माशाअल्लाह। अच्छा, कोई सवाल करना चाहें अल्लामा साहब से? जी, अलामा साहब के साथ हमारे साथ शहरी यहाँ पे मौजूद हैं। वो अलामा साहब से कुछ ज़कात के हवाले से कुछ सवाल करना चाहते हैं। जी, अपना नाम बताइए हमें। जी, मेरा नाम आगा फरीद है। मैं मौलाना साहब से पूछना चाहता हूँ कि जो सरकारी मुलाजिम से जो ज़कात काटी जाती है या एक बैंक अपने बैंक होल्डर से काटते हैं, क्या ये लीगल तरीका है? इससे कोई और अच्छा लीगल तरीका नहीं होता इनसे? जी, इनका ये कहना है कि अलामा साहब हमें ये बताएं कि जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों से की भी ज़कात काटी जाती है और बैंक भी ज़कात काट लेते हैं, क्या ये तरीका सही है? अगर ये सही नहीं तो इसके लिए एक सही तरीका हमें बताया जाए। जी ठीक है, आपको अभी मैं जवाब दे दूं मेरे मोहतरम। ये जनरल ज़ियाउल हक के ज़माने में चूँकि नमाज और ज़कात का निज़ाम कायम करने के लिए ये सिलसिला किया गया था, तो बैंकों से तो ये बात तय थी कि बैंकों में जो इतनी रकम होगी तो लोगों में ऐलान किया जाएगा ताकि वो नीयत भी कर लें, और उनको बताया गया था कि ये कहाँ खर्च की जाएगी। अब वो निज़ाम सही रहा नहीं रहा, जब तक लोग नीयत नहीं करेंगे ज़कात अदा नहीं होगी। लेकिन तनख्वाहों का मामला जो है वो मेरे सुनने में पहली बार आया कि तनख्वाहों से काट ली जाती है। तनख्वाहों से ज़कात नहीं काटनी चाहिए इस तरह। हाँ, बैंक की रकम बताकर लोगों को ताकि वो नीयत कर लें और वो सही खर्च की जाए तो वो दुरुस्त होगी। ठीक है, माशाअल्लाह। अल्लामा साहब, हमारे मुल्क का मुस्तकबिल यहाँ मौजूद है और बड़ी प्यारे प्यारे बच्चे हैं। अस्सलामु अलैकुम। माशाअल्लाह। आप लोग अपना अपना नाम बताएं तरतीब से, माइक में। लाइबा। आप? माहिन। आप? मायरा। माशाअल्लाह। वानिया। माशाअल्लाह। ज़ैर। जी, पीछे अनुषा। जी। अनुषा। अनुषा लड़के का नाम नहीं है, दूल्हा को कहते हैं जहां तक मुझे मालूम। अच्छा, आप ये बताएं, आप में से रोजा किसका है? अच्छा, आपका भी है। नहीं, सच सच बताएं किसका रोजा है। आपका रोजा पहली मर्तबा रखा है? इससे पहले रखा था कभी? अच्छा, कितनी उम्र है आपकी? 8 साल। अच्छा, आप ये बताएं, आप में से किसी को नमाज आती है? कभी पढ़ी है? अच्छा, सना जिसको कहते हैं ना, सुबहानकल्लाहुम्मा, वो याद है? सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका,
ابھی آپ نے کہا آپ کو نماز آتی ہے، تو پڑھیں نا، یہ پڑھ کے سنائیں مجھے. نہیں، یہ دوسری چیز ہے. چلے ماشاءاللہ. اچھا جی، آپ کا کوئی سوال آپ میں سے کسی نے کرنا ہے؟ جی دیں ان کو مائک دیں. رمضانوں میں ہمارے ماما پاپا ہمیں اتنا غصہ کیوں کرتے ہیں؟ ماشاء اللہ. اچھا، آپ کے ماما پاپا رمضان میں زیادہ کرتے ہیں اور باقی دنوں میں نہیں کرتے؟ اچھا بیٹا، جب آدمی کو پیاس لگتی ہے نا اور پانی نہیں پیتا ہے تو اندر گرمی آ جاتی ہے. اس گرمی کی وجہ سے کبھی کبھی آواز میں جو طبیعت میں غصہ آ جاتا ہے، تو وہ روزے کی وجہ سے ہوتا ہے. وہ یہ نہیں سمجھنا کہ وہ آپ کے لیے کوئی گرمی کر رہے ہیں، وہ بھوکا پیاسا رہنے کی وجہ سے غصہ آتا ہے. اس پر ہی تو قابو پانا ہوتا ہے، اس کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے. تو جب ماما پاپا کو غصہ آئے نا تو ان سے کہنا اعوذ باللہ پڑھ لیا کرے. کیا پڑھے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ پڑھ لیں گے غصہ چلا جائے گا. جی اور کسی کا کوئی سوال؟ جی رمضانوں میں ہمیں غریبوں کی کیا مدد کرنی چاہیے؟ بیٹا آپ افطاری کریں، جس وقت آپ کے سامنے کتنی چیزیں ہوتی ہیں تو آپ اس میں سے تھوڑا سا غریبوں کو دیں. آپ اپنے لیے کپڑے بناتے ہیں عید کے، غریبوں کے بنائیں. آپ گھر میں راشن لاتے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں، آپ ان کو دیں. آپ آپس میں پیار بانٹتے ہیں، ان کو پیار دیں. سمجھ آ گئی؟ کیونکہ یہ بھی نیکی ہے تو ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے. جی دوسرے کو مائک دیجیے گا. ان کو دیں مائک. ہم صرف رمضان میں ہی غریبوں کو کیوں کھانا اور پیسے دیتے واہ ہیں؟ واہ واہ، بڑی اچھی بات ہے. ہمیں رمضان میں اس کا زیادہ خیال اس لیے آتا ہے کہ ہم خود بھوکے رہتے ہیں نا روزے میں، تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ بھوک کی تکلیف کیا ہوتی ہے. لیکن آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، صرف رمضان میں نہیں، ہمیں تو ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے روز. اور ہم لوگ کتنا کھانا فریج میں رکھ دیتے ہیں، پھر پھینک دیتے ہیں، کتنا کھانا خراب ہو جاتا ہے. پھل زیادہ لا کے رکھ لیتے ہیں، گل سڑ جاتا ہے، لیکن غریب کو نہیں دیتے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان سے اپنا پیار بڑھائیں اور ان کو بھی اپنے اندر زندگی میں زیادہ شامل کریں تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ زندگی کے مزے لے سکیں. آپ کبھی غریب کو سلام کرتی ہیں؟ آپ کے گھر میں کوئی ملازم ہے، آپ نے کبھی ان کو سلام کیا؟ آج سے آپ ان کو بھی سلام کیا کریں. اگر وہ مسلمان ہیں ان سے بھی پیار کی باتیں کریں تو یہی ہمارے لیے نیکی ہو جائے گی. ٹھیک ہے؟ اور کسی نے کچھ پوچھنا ہے؟ اچھا یہ بتائیں، آج آپ نے روزہ رکھا تو نماز بھی پڑھی؟ کون سی نماز پڑھی تھی؟ اس کے بعد نہیں پڑھی؟ شاباش. تو ہم لوگ روزہ رکھیں نا تو روزہ رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نماز نہیں پڑھنی. اچھا آپ لوگ اپنے ماں باپ کو تنگ تو نہیں کرتے؟ ستاتے تو نہیں ہیں؟